बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमेरिका में इलेक्शंस हो चुके हैं, ट्रंप जीत चुके हैं और अब चूंकि मिड दिसंबर हो गया है, एक महीना रह गया है जिसके बाद ट्रंप ने ओहदा संभाल लेना है सदर का। और यहां पे बहुत कोशिशें हो रही हैं कि हमारे यहाँ जो आला हुकाम हैं वो दौड़ दौड़ के सऊदी अरब जाते हैं। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के जरिए उनका कहना है कि शायद हम वाशिंगटन को राम कर लें, लेकिन तहरीक इंसाफ बड़ी कॉन्फिडेंट है कि वहां से कोई ऑर्डर जरूर आएगा, कोई चीजें जरूर होंगी कि आपने ये सब कुछ क्या कर रहे हैं। इस बारे में एक बड़ी डेवलपमेंट ये है कि अमेरिका से जो ट्रंप है, आप जानते हैं कि अमेरिका में होता यह है कि नवंबर में इलेक्शंस होते हैं और जनवरी के अंदर वोट टेकिंग होती है सदर की, लेकिन इस दौरान वो मुख्तलिफ नॉमिनेशंस करते हैं, मुल्कों के सफीरों का नाम ऐलान करते हैं, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के लिए या अटॉर्नी जनरल के लिए, मुख्तलिफ जो ओहदे इंतजामी हैं उनके लिए वो अपनी नॉमिनेशंस का ऐलान करते रहते हैं वक्तन फवक्तन कि ये शख्सियत फलां पे होगी, और उससे पता चलता है कि आने वाले सदर की पॉलिसी क्या होगी या आने वाले सदर की तरजीहात क्या होंगी। अब हुआ क्या है? हुआ ये है कि एक अहम तायुनाती जो वहां से हुई है, उस तायुनाती की बुनियाद के ऊपर अब यहां पे जो परेशानी है वो अब बढ़ती जा रही है। हुआ ये है, रिचर्ड ग्रिनल जो है वो उनको अमेरिका के जो सदर हैं उन्होंने अपना खुसूसी नुमाइंदा जो है वो मुकर्रर करने का ऐलान किया है, और उनका इस बारे में ये जो ऐलान है असल में यही एक खबर बन गया है। और इस बारे में ट्रंप ने उनको जो अपना स्पेशल एनवॉय के तौर के ऊपर जो है वो किया है, और उन्होंने लिखा कि स्पॉट्स अराउंड द वर्ल्ड इंक्लूडिंग वेनेजुएला एंड नॉर्थ कोरिया, यानी पूरी दुनिया के लिए उन्होंने उस हवाले से उनको बताया है। लेकिन असल बात यह है कि आखिर परेशानी है क्या, या ऐसा क्यों हो रहा है जिसकी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान में इस तायुनाती को एक बड़े ग्रीन सिग्नल के लिए के तौर के ऊपर देखा जा रहा है। उसकी वजह यह है, रिचर्ड ग्रिनल जो है उनका एक पुराना रिकॉर्ड है और उनके कुछ ट्वीट्स मौजूद हैं जो इस वजह बने हुए हैं। यानी मिसाल के तौर के ऊपर 26 नवंबर को जो उनका एक ट्वीट है जिसमें वो लिखते हैं कि वॉच पाकिस्तान, देयर Trump-like leader is in prison on phony charges and the people have been inspired by the US red wave. Stop the political prosecutions around the world. वो कहते हैं कि पाकिस्तान को देखिए जहां पे ट्रंप जैसे एक जो लीडर हैं उनको जेल में रखा हुआ है, और दुनिया भर के अंदर जो सियासी लोग हैं उनकी जो प्रोसिक्यूशन हो रही है उसको बंद किया जाना चाहिए। बल्कि यहां तक बात रहती तो शायद हम ये कहते हैं कि चलें, उन्होंने एक जनरल बात की है, उन्होंने बाकायदा एक जो ट्वीट है जिसके अंदर रिलीज इमरान खान के हवाले से उन्होंने लिखा हुआ है उसको उन्होंने रिट्वीट किया हुआ है। तो जरा इनकी परेशानी ये भी है, इसीलिए आज फवाद चौधरी जो हैं वो तहरीक इंसाफ में जो एक बड़ी मौसर आवाज माजी में रहे हैं, उन्होंने भी आज उनको मुबारकबाद दी और कहा कि कांग्रेचुलेशंस टू रिचर्ड ग्रिनल ऑन हिज अपॉइंटमेंट। और उन्होंने कहा जी, हिज रोल इज इंडीड सीन बाय मैनी एज क्रिटिकल इन प्रमोटिंग डेमोक्रेटिक राइट्स एंड फ्रीडम ग्लोबली, his background in diplomacy and how he navigates these complex international waters। अब देखना यह है कि जब वो भी कह रहे हैं, और इवन जो तहरीक इंसाफ के शहबाज गिल हैं उन्होंने उनका उसी ट्वीट को जिसमें वो इमरान खान की रिहाई की बात कर रहे हैं उसको उन्होंने रीट्वीट करके तहरीक इंसाफ के लोगों को कहा है कि ये जो अपना खुसूसी नुमाइंदा रिचर्ड ग्रिनल को मुकर्रर किया गया है उनको मुबारकबाद जरूर दें, वो अच्छे आदमी हैं। अब इससे लगता यह है कि जो अहम तायुनाती है अपना खुसूसी मंदूब मुकर्रर कर दिया है, और पूरी दुनिया में जो अमेरिका का स्पेशल मिशन है उसकी वो नुमाइंदगी करेंगे। और अब वो इस सिलसिले में उनका जो 26 नवंबर का ट्वीट है और जो बाकी चीजें हैं, मेरा ख्याल ये है कि बहुत सारे लोगों के लिए परेशानी का बायस बन सकता है। लेकिन इससे बड़ी खबर अब इंटरनेशनल मीडिया से रेलिवेंट है। हम यहाँ पे देख रहे हैं कि अमेरिका का क्या रद्दमल, क्या चीजें आएंगी, और यहाँ पे हमें सोहेल वड़ाई साहब ये बता रहे हैं कि देखिए हुकूमत और मुक्तदरा ने ये तय कर लिया है कि अगर तो अली अमीन गंडापुर इस सिविल नाफरमानी की तहरीक के अंदर जाते हैं तो उनकी हुकूमत खत्म कर दी जाएगी। आप हुकूमत को जरूर खत्म करें, लेकिन जो इंटरनेशनल सतह पे आने वाले सवालात हैं उनका जवाब भी जरूर ढूंढ के रखें। आज 15 दिसंबर है
اور پاکستان تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ آج کے دن کو ہم یوم شہداء کے طور کے اوپر منائیں گے، اور اس کی جو مرکزی تقریب ہے وہ جو ناران باغ ہے پشاور کا وہاں پہ ہو رہی ہے، جس کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں، وہاں پہ تصویریں آویزہ کی گئی ہیں۔ لیکن اس سے پہلے بڑی ڈیولپمنٹ انٹرنیشنل میڈیا کو لے کے ہے، چونکہ یہ سوال اٹھ رہا تھا کہ تحریک انصاف انٹرنیشنل میڈیا کو انگیج کیوں نہیں کر رہی یا ان کے سامنے چیزیں کیوں نہیں رکھ رہی۔ تو آج صبح یہ پتہ چل گیا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو انٹرنیشنل میڈیا ہے ان کو وزیر اعلیٰ ہاؤس جو کے پی ہے وہاں پہ انوائٹ کیا ہے، اور ان کو انوائٹ کرنے کا مقصد تو پھر یہی ہے نا کہ آپ ان کو جو کچھ ہوا اس کے متعلق بریف کریں گے۔ تو اب وہاں پہ باقاعدہ طور پہ ان کو ویژولز کے ساتھ، ویڈیوز کے ساتھ جو انٹرنیشنل میڈیا ہے ان کو اسلام آباد میں ہونے والی چیزوں کے اوپر مکمل طور پہ بریف کیا جا رہا ہے۔ اب جب بریف کر رہے ہیں میڈیا کو آپ رپورٹ کرتے ہیں، میڈیا کو آپ بریف کرتے ہیں تو میڈیا ان چیزوں کو رپورٹ کرتا ہے۔ جب وہ رپورٹ کرتا ہے کچھ آپ ان کو کنکریٹ قسم کا ایویڈنس دیتے ہیں تو پھر اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ چیزیں انٹرنیشنل میڈیا پہ پورٹرے کیسے ہوں گی۔ جب یہ انٹرنیشنل میڈیا پہ سوالات اٹھیں گے، آپ جانتے ہیں کہ آلریڈی بی بی سی، الجزیرہ، گارڈین سب آوازیں اٹھاتے دکھائی دے رہے ہیں، اور شاید یہی وہ وجہ ہے کہ وائس آف امریکہ کو آپ نے سی ڈی اے کی جانب سے ایک نوٹس دلوا دیا اور کہا کہ دیکھیے آپ کا نا وہ جو دفتر ہے وہ موجود ہے جناب رہائشی علاقے کے اندر، کے اس دفتر کو ہٹایا جائے۔ بالکل، آپ رہائشی علاقے کے اندر ہے تو اس دفتر کو ہٹوا دیں، آپ کو کس نے جو ہے وہ منع کیا ہوا ہے۔ اچھا، اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ ہم ان لڑائیوں میں الجھے ہوئے ہیں، ہم اس بات کے اوپر فکس کر رہے ہیں جی وہ علی امین گنڈا پور کی حکومت کو ختم کرنا ہے تو وہ ہم نے طے کر لیا ہے، اس کے نتائج کچھ بھی ہوں گے تو اس کو ہم بادر نہیں کریں گے، ضرور آپ کو کوئی روک نہیں سکتا۔ لیکن کامران یوسف جو ایکسپریس نیوز پہ شو کرتے ہیں اور وہ اکانومی کو کور کرتے ہیں، انٹرنیشنل افیئرس کو کور کرتے ہیں، انہوں نے کچھ بتایا کہ شاید وہ کسی دورے پہ تھے تو وہاں پہ ان کی جو چینی تھنک ٹینکس ہیں اور جو چین کے آفیشلز ہیں ان سے ان کی بات چیت ہوئی ہے، اور انہوں نے اپنی جو اسیسمنٹ ہے، جو اپنی رائے ہے وہ دی ہے، جو ہمارے لیے بہت پریشان کن ہے، چونکہ ہماری ترجیحات اس وقت جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ بہت ہی زیادہ اور طرح کی ہے۔ اب ان کے مطابق جب جو چین کے شہری پاکستان میں جن پہ حملے ہوتے ہیں، جن کی جان جاتی ہے، تو وہ اس کے اوپر بڑے کنسرنڈ ہیں، وہ بڑے پریشان ہیں، ان کو ہونا بھی چاہیے۔ اب یہ تھوڑی بات ہے کہ پاکستان کا ایک شہری ارشد شریف جو ہے وہ کینیا میں شہید ہو جاتا ہے اور ہمیں کان پہ جوں تک نہیں رینگتی اور ہم کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، لیکن دنیا میں کسی ملک کا شہری کسی بھی جگہ کے اوپر اس کے ساتھ کچھ ہو تو دنیا کی حکومتوں میں تھرتھلی مچ جاتی ہے۔ یہ نہیں دیکھا جاتا کہ یہ حامی تھا، یہ مخالف تھا، یہ ایک تھے، یہ 100 تھے یا 2 تھے، اس پہ وہ نہیں کرتے۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں اپنے شہریوں کی سیکیورٹی کے اوپر تشویش ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہم جو چینی حکومت سے یا حکام سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ پاکستان نے کبھی بھی ہمارے ساتھ جو دہشت گردی میں کسی دوسرے ملک یا ایجنسی کے ملوث ہونے کے شواہد شیئر نہیں کیے، اور چین کا کنسرن یہ ہے کہ بھائی ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ان کی باقاعدہ تھورو انویسٹیگیشن کریں اور ہم کسی نتیجے پہ پہنچیں۔ ہم نتیجے پہ پہنچنے کے بعد جو ہے ہم چونکہ یو این سیکورٹی کونسل کے ممبر ہیں اور پاکستان آئندہ سال جو ہے وہ بھی نان پرماننٹ ممبر بن جائے گا، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم جو دنیا میں فورمز ہیں وہاں پہ آواز اٹھائیں، اور وہ اٹھا بھی سکتے ہیں، وہ ایکشن لے بھی سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ کا الزام ہے جی فلاں ملک ہے تو وہ فلاں ملک کو وہاں پہ اکاؤنٹیبل کر سکتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں جی پاکستان نے ہمارے ساتھ کسی قسم کی کوئی شواہد شیئر نہیں کیے۔ اب ان کا کہنا یہ ہے جو کامران یوسف ہیں کہ چین کو بھی بالآخر ہماری کہانی سمجھ آ گئی ہے،